अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट ने तहसील हेडक्वार्टर शोरकोट का विजिट किया। डॉक्टर अमला की हाजिरी को चेक किया। चिल्ड्रन वार्ड की बेहतरीन हदायत जारी की। अस्पताल में एंट्री पॉइंट पर फिलफोर सफाई करवाने और घास और दीगर पौधों की काट छांट करवाई जाए। एंट्री पॉइंट पर मौजूद पौधों को तब्दील किया जाए और मिनी पार्क को पेंट किए जाने की हदायत भी जारी की गई। इंतहाई निगहदाश्त की वजह से नवाजिदा बच्चों के वार्ड में अवामुन्नास को फ्री एंट्री बंद करने की भी हदायत की गई। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी और एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशन कैसर जावेद की हदायत पर डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन की सरबराही में फूड सेफ्टी टीम जंग का मोहल्ला हसनाना में वाकया अचार बनाने की फैक्ट्री पर छापा। फफूंदी से आलूदा अचार, हशरात की मौजूदगी, सफाई के नाकिस इंतजामात और हिफ्ज़ान सेहत के असूलों की खिलाफ वर्जी पर इस्लाह तक प्रोडक्शन बंद कर दी गई और फफूंदी से आलूदा अचार का नमूना लेकर 210 किलोग्राम मुजरे सेहत अचार मौका पर तलब कर दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशंस मुनीर अहमद जट का कहना था कि अवाम को महफूज खुराक की फराहमी के लिए तमाम तर वसाइल बेकार लाए जाएंगे और अवामुन्नास से अपील है कि मिलावट शुदा खुराक का कारोबार करने वालों की निशानदही करके मिलावट के खात्मे में पंजाब फूड अथॉरिटी का साथ दें। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की ज़ेरे सदारत अस्पतालों में तिब्बी सहूलियात का जायजा लेने के बारे में मीटिंग मुनक्किद की गई। असिस्टेंट कमिश्नर दिलावर खान, सीओ हेल्थ डॉक्टर मंजूर हुसैन, एमएस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल डॉक्टर अल्ताफ हुसैन भवाना और दीगर मुतल्लिका डॉक्टर्स की शिरकत। एमएस ने डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में इंतजामात, सहूलियात और मसाइल के बारे तफसीली ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर ने तमाम हेल्थ ऑफिसरान को हदायत जारी की कि अस्पतालों में मरीजों को हर मुमकिना तिब्बी सहूलियात, डॉक्टर की हाजिरी और मशीनरी को फाल रखा जाए। उन्होंने कहा ड्यूटी में गफलत बरतने वाले डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। हुकूमत पंजाब के हेल्थ डिपार्टमेंट में इनकलाबी पॉलिसियों के समरात आम आदमी तक पहुँचने चाहिए। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर मुमकिना स्मोक के असरात को कम करने के लिए मेन शाहराहों पर पानी का छिड़काव रोजाना की बुनियाद पर जारी है ताकि आने वाले मौसम में स्मोक के खतरात और इसके असरात से पैदा होने वाली बीमारियों से बचा जा सके। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक गैर एलानिया और तवील लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। लोड शेडिंग की वजह से घरेलू सार्फिन को परेशानी का सामना। शहरी इलाकों में 14 घंटों से जायद लोड शेडिंग जारी। लोड शेडिंग की वजह से ताजर बिरादरी भी परेशान। न दिन को सुकून और न ही रात का चैन बाकी रहा। शहरियों की दोहाई, लोड शेडिंग की वजह से मासूम बच्चे बिलखते रह जाते हैं। घरों में पानी की किल्लत पैदा हो गई। वापटा ऑफिसरान की जानिब से कोई लोड शेडिंग नहीं की जा रही। महंगाई की वजह पेट्रोल खरीदने की ताकत नहीं। ताजर बिरादरी परेशान। लोड शेडिंग की वजह से कारोबार ठप होकर रह गए। गैर एलानिया लोड शेडिंग पर आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया गया। इसके साथ साथ एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर दिलावर खान ने गुज़िश्ता रोज मरकज़ सेहत पक्केवाला और कोट साई सिंह के रात गए अचानक दौरा किया, जहां उन्होंने सफाई सुथराई, अद्वियात की दस्तयाबी, मशीनरी की वर्किंग हालत को चेक किया। उन्होंने इलाज के लिए आए हुए मरीजों और उनके लवाहिकीन से इलाज, मुआवजा और तिब्बी सहूलियात की फराहमी के बारे में दरियाफ्त किया। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर ने गुफ्तगू करते हुए कहा, जिला के तमाम दही और बुनियादी मराकज़ सेहत में मरीजों को मुकामी सतह पर हर किस्म की इलाज की सहूलत मुयस्सर करने के लिए भरपूर इकदाम किए जा रहे हैं।
انہوں نے ہدایت کی کہ صحت کے شعبہ میں حکومتی اقدامات کے ثمرات عام مریضوں تک پہنچانے میں کوئی کسر نہ رکھی جائے گی۔ مزید برآں انہوں نے اسٹاف کی حاضری سمیت مریضوں کے ریکارڈ کو چیک کیا، جبکہ مختلف شعبوں اور علاج معالجہ کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ بھی لیا گیا۔ اس موقع پر مراکز صحت کے انتظامیہ و طبی امور سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں، جھنگ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی زیر صدارت محکمہ بہبود آبادی کی ماہانہ کارکردگی کا جائزہ لینے کے حوالے سے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی برائے بہبود آبادی کا اجلاس منعقد ہوا۔ ڈسٹرکٹ آفیسر پاپولیشن ویلفیئر سید ذیشان عارف، ڈپٹی ڈائریکٹر آفیسر اور محکمہ صحت تعلیم اور دیگر بھی موجود تھے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے محکمہ بہبود آبادی کو کارکردگی مزید بہتر بنانے اور آگاہی سرگرمی میں تیزی لانے کے بارے میں ہدایات جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر نے ڈی او پاپولیشن کو ہدایت کی کہ ڈی ایچ کیو اور ٹی ایچ کیو اسپتالوں میں قائم فیملی ہیلتھ کلینک میں عوام کو تمام تر سہولیات فراہم کی جائیں، جبکہ موبائل یونٹ کی دور دراز تک رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ آبادی میں اضافے کی وجہ سے ملک کو معاشی، معاشرتی، نفسیاتی مسائل اور خطرناک دباؤ کا سامنا ہے۔ اس ضمن میں محکمے کو آبادی کنٹرول کرنے کے لیے تیز ترین اقدامات کرنے ہوں گے، کیونکہ ملک کی ترقی کے لیے آبادی اور وسائل کے درمیان توازن پیدا رکھنا بہت ضروری ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے اس بات پر زور دیا کہ بڑھتی ہوئی آبادی کے نقصانات کے حوالے سے یوتھ کو آگاہ رکھا جائے اور تعلیمی اداروں میں باقاعدہ طور پر آبادی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے لیکچرز کا بھی اہتمام کیا جائے، جبکہ علماء کرام اپنے خطبات میں آبادی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے پیغامات لوگوں تک پہنچائیں تاہم اپنے وسائل میں رہتے ہوئے بچوں کی بہتر کفالت کر سکیں۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ آفیسر پاپولیشن سید ذیشان عارف نے حکومتی اقدامات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی اور محکمانہ سروسز اور کارکردگی کے بارے میں تفصیلی آگاہ کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں، جھنگ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ضلع جھنگ میں سرکاری آٹے کی سپلائی منقطع، پرائیویٹ مل کی طرف سے 15 کلو آٹے کا تھیلا 1600 روپے میں دستیاب، ڈیسنٹ فلور اور دیگر ملز کے آٹے میں ملاوٹ، 1 کلو آٹے میں 1 پاؤ برا نما چوکر نکلتا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی خاموشی غریب شہریوں کے منہ سے نوالا چھیننے کے مترادف ہے۔ مہنگائی سے تنگ شہریوں کی چیخیں نکل گئیں۔ ایوانوں میں بیٹھے عوامی نمائندے صرف اپنا سیاسی مستقبل بنانے میں مصروف ہیں۔ عوام بحال تفصیلات کے مطابق گزشتہ کئی دنوں سے ضلع جھنگ کی کئی دکانوں پر آٹے کی سپلائی نہیں آ رہی، جو سرکاری کوٹے پر آٹا دیا جاتا ہے۔ اس 1 کلو آٹے سے 1 پاؤ کے قریب بورا نما چوکر نکلتا ہے۔ آٹے میں نمی کی وجہ سے آٹے میں کیڑے پڑ جاتے ہیں، جس سے روٹی ٹوٹ جاتی ہے اور روٹی کا بھی مزہ نہیں رہتا۔ شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ شاہدین آٹے میں پرانے ٹکڑے پیس کر دیے جاتے ہیں۔ اس غیر معیاری آٹے کو کھانے سے پیٹ میں درد، قبض اور گیس پیدا ہوتی ہے، جو کہ حفظان صحت کے اصولوں اور حق صحت کے قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ شہریوں نے پنجاب حکومت اور ضلعی حکومت سے آٹے کی ہنگامی طور پر سپلائی کو بحال کرنے اور غیر معیاری آٹا فروخت کرنے والے مل کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا۔ معتبر ذرائع سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جب دکانداروں کو آٹا کی سپلائی دی جاتی ہے تو فوڈ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بار بار شہریوں کو آٹا شام تک فروخت کرنے کی کالیں کی جاتی ہیں اور دکانداروں کو کوٹا کے مطابق آٹے کی سپلائی نہیں دی جاتی اور کوٹا بھی کاغذوں میں پورا لکھا ہوتا ہے۔ فوڈ ڈپارٹمنٹ کی کال کی وجہ سے دکاندار ڈرتے ہوئے آٹا فروخت نہیں کرتے اور شام تک شہریوں کو آٹے کے ایک تھیلے کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے، جبکہ اس وقت آٹا نیام ہو چکا ہے۔ شہریوں نے اصلاح کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ